करोड़ों दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर। मैं हूँ आपका मेज़बान एडवोकेट आतिफ और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल आतिफ पाकिस्तानी अल वकील। आपको मैं अपने प्रोग्राम में सीनियर लॉयर हैं ये जुल्फ़कार अहमद भट्टी साहब। ये हमारे यहाँ पे लाहौर में प्रैक्टिस करते हैं। इनको आज हमने ज़हमत दी, इनका शुक्रिया कि ये हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और आज इनसे कुछ बातें इनकी पूछते हैं, इनके अहवाल के बारे में, ये इनका जो एक्सपीरियंसेस हैं उनके हवाले से हम इनसे बातचीत करते हैं। जी जुल्फ़कार भाई, क्या हाल है? ठीक हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। और जुल्फ़कार भाई, आप नो डाउट कि एक अच्छे प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं। तो आज आपसे हमने आपको बुलाने का मकसद ये था कि हम आपके बारे में कुछ जान सकें, कुछ आपके प्रोफेशन के बारे में जान सकें। तो ज़रा बताइएगा कि यहीं से शुरुआत करते हैं कि आपका जो एकेडमिक रिकॉर्ड है, आपने वो कब एलएलबी किया या आप? जो है एलएलबी तो मैंने किया 2003 में। जी। सॉरी जी 2003 में लाइसेंस मुझे मिला। तो उस वक्त से मैं प्रैक्टिस में हूँ। इससे बैकग्राउंड जो है मेरा वो, क्योंकि शुरू से एक मोटो था कि मैंने प्रैक्टिस ही करनी है, लॉ में जाना है, वकील बनना है। तो फ्रॉम द डे फर्स्ट जो है इस हवाले से तमाम जो प्रिपरेशन रही वो इसी पर्सपेक्टिव में रही। तो हाँ, इंग्लिश इम्प्रूव करने के लिए, ताकि जो हमारे यहाँ पे कंसेप्शन पाया जाता है कि अगर आपकी इंग्लिश अच्छी है तो आप बहुत अच्छे पढ़े लिखे लगते हैं। और मैं समझता हूँ क्योंकि हमारे लॉ में मैक्सिमम बुक्स जो हैं, जो अच्छी बुक्स हैं, वो सिर्फ इंग्लिश में अवेलेबल हैं। तो इस मकसद के लिए मैंने एफएससी में प्री मेडिकल को ज्वाइन किया, क्योंकि वहाँ थ्रू आउट आपको इंग्लिश पढ़ना पड़ती है, इंग्लिश में ही सारी बुक्स होती हैं। तो आपका जो इंग्लिश के हवाले से कंसेप्शन है बड़ा क्लियर हो जाता है। तो सिर्फ उस हद तक जो है इस मकसद के लिए मैंने एफएससी प्री मेडिकल की। अदरवाइज़ थ्रू आउट जो है मैं बेस से जो है, क्योंकि वकील बनना चाहता था, तो इसी नीयत से तमाम अपना एकेडमिक करियर जो है वो एंजॉय किया। माशाल्लाह, मतलब आपका शुरू से ही ज़हन था कि आपने लॉयर बनना है। जी मैं शुरू से ही, क्योंकि मेरे वाले साहब चाहते थे कि मैं वकील बनूं। अच्छा अच्छा। तो उन्होंने बड़े बचपन से ही मेरा ज़हन जो है इस तरफ डाइवर्ट किया कि बेटा आपने आगे लॉयर चल के बनना वकील बनना है, है। कि आपको आगाही हो कि हमारे हकूक़ क्या हैं, हम्म। हमारी लाइबिलिटीज़ क्या हैं, और आप माशरे में कोई फ़ाल का किरदार अदा कर सको। तो इस वजह से वालिद साहब की मोटिवेशन पे मैं शुरू से इसी तरफ कन्वर्ट था कि मैंने वकील बनना है। अच्छा, ये बताइएगा कि आपके ख़ानदान में कोई और भी लॉयर है या आप ही अकेले हैं अपने फैमिली में? नहीं, हम तीन भाई हैं बेसिकली। तीनों ने लॉ किया हुआ है। माशाल्लाह, दो बहुत हम वेरी गुड। प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं, मैं और मुझसे मेरा छोटा भाई। जो थर्ड वन है वो लॉ किया, उसके बाद वो अभी पुलिस में प्रेजेंटली सब इंस्पेक्टर के ना ओहदे पे सर्विसेज कर रहा है। अच्छा, ये तो आपने फिर बता ही दिया कि आप शुरू से लॉयर बनना चाहते थे। तो आपका तो शुरू से जो एम था वो ही लॉयर बनने का था। अच्छा, आपने 2003 से माशाल्लाह आप इस प्रोफेशन में हैं। इट्स लॉन्ग टाइम, 20 ईयर्स आई थिंक सो बनते हैं। ये 20 साल से आप इस प्रोफेशन से हैं। तो आपकी स्पेशलिटी जो है वो किस में है, सिविल लॉ में या क्रिमिनल लॉ में? इनफैक्ट जो मेरा इंटरेस्ट भी था फ्रॉम द वेरी बिगनिंग वो था सिविल में। और फिर इससे आगे लकीली डॉक्टर अब्दुल बासित साहब थे, जो टॉप 5 लीडिंग लॉयर्स में से थे पाकिस्तान के। मुझे खुशकिस्मती से उनके अप्रेंटिसशिप में रहा। और वो भी बेसिकली क्योंकि सिविल में डील करते थे, सिविल लॉ के बहुत अच्छे वकील जाने जाते थे, तो उनके साथ रहा। तो जो इंटरेस्ट था वो बहुत ज़्यादा इन्हांस हो गया कि उनके साथ रहते हुए मैंने वो जो साल सवा साल उनके साथ गुजारा, तो उस दौरान सिविल में बहुत ज़्यादा काम सीखा और किया। तो फिर वो जो है इंटरेस्ट और ज़्यादा सिविल की तरफ डेवलप हो गया। नो डाउट कि मैं बैंकिंग सेक्टर में भी डील करता हूँ और क्रिमिनल में भी, लेकिन जो मेरा प्राइम जो स्पेशलिटी है। इंटरेस्ट का जो
ہے سبجیکٹ ہے وہ سول لا. وہ سول ہے. اچھا آپ نے مطلب اس 20 سالہ عرصے کے دوران جو ہے وہ کافی کیسز جو ہے ڈیفینیٹلی آپ کے ہاتھ سے گزرے ہوں گے اور کافی میں آپ کو کامیابی بھی ملی ہوگی. تو یہ بتائیں کہ اس پروفیشن میں آپ نے کوئی بہت زیادہ مشکل کیسز بھی کنٹیسٹ کیے کہ جو کہ آپ کو لگا کہ یا کہ اس طرح کے کیسز جو ہے وہ ویسے تو نہیں ہونے چاہیے تھے لیکن اگر آپ کے سامنے آ گئے ہیں لا کے حوالے سے فیکٹس کے حوالے سے تو پھر آپ اس کو کس طرح ڈیل کرتے تھے؟ مطلب آپ کو زیادہ محنت کرنا پڑتی تھی, آپ کو کلائنٹس کے ساتھ زیادہ بات چیت کرنا پڑتی تھی, کیا آپ کا تھا اس میں؟ اصل میں جو کسی بھی لائر کی لائف ہوتی ہے نا وہ فل آف اسٹرگل ہوتی ہے کیونکہ اس کے لیے ہر کیس امپورٹنٹ ہوتا ہے. آپ کسی کیس کو یہ اسپیشلی نہیں کہہ سکتے کہ یہ بہت زیادہ ایفرٹ, کیوں کہ آپ جو ہے نا بطور کلائنٹ ایکٹ کر رہے ہوتے ہیں. بلکہ ہمارے استاد کہا کرتے تھے, وہ ہے تو جولی سا فکرہ, کہ وہ کہتے تھے کہ وکیل کی لائف ایسے ہے کہ اگر اس کے پاس کام نہیں آیا تب بھی ٹینشن ہے, اور اگر آ گیا تو تب اور زیادہ ٹینشن ہے, کیونکہ ہم ایک نامنل سی فیس لے کے کلائنٹ سے تو اس کی تمام ٹینشنوں کی ذمہ داری خود لے لیتے ہیں. تو اس لیے جو میرے بھی لائف اسٹائل رہا, جو استاد محترم سے سیکھا, انہوں نے کہا جی ہم نے کسی کیس کو ایزی نہیں سمجھنا, ہم نے ہر کیس میں جی جان سے محنت کرنی ہے اور ایسے سمجھنا ہے کہ ہر کیس ہماری لائف کا سب سے امپورٹنٹ کیس ہے اور اس کے لیے میکسیمم ایفرٹ کرنی ہے. نو ڈاؤٹ کہ اس میں, کیونکہ میں بیریا ٹاؤن لاہور کے پینل پہ ہوں, ان کے کیسز کافی ڈفرینٹ, کافی ٹف ہوتے ہیں اور اس میں بہت ساری جو لیگل پریپوزیشنز ہیں کمپلیکیٹڈ کیسز میں وہ انوالو ہوتی ہیں. تو ڈیفینیٹلی ان کیسز میں مجھے کمپیریٹیولی زیادہ ایفرٹ کرنا پڑتی ہے, اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات میں کئی راتیں سو نہیں پاتا ان کی ایفرٹ کرتے ہوئے, ان کے لیے ورکنگ کرتے ہوئے, کیس پریپیئر کرتے ہوئے. مجھے بعض اوقات 2-3 دن جاگنا پڑ جاتا ہے اور پھر جا کے جو ہے اس کیس کو میں بہتر انداز میں پریزنٹ کر سکتا ہوں. اچھا ذوالفقار بھائی یہ بتائیں کہ پھر آپ کا اس پروفیشن کے ساتھ کیسا ایکسپیرینس رہا, اور آیا آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ اس فیلڈ کو جو ہے ہمارے جو ینگ جنریشن ہے اس کو اس فیلڈ میں آنا چاہیے کہ نہیں آنا چاہیے؟ جو میرا پرسنل ایکسپیرینس رہا تو بھائی اس میں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے اچھا پروفیشن کوئی نہیں ہے, کیونکہ میرے نظر میں یہ وہ پروفیشن ہے کہ اگر تو آپ اس کو سنسیئرلی ڈیل کر رہے ہیں تو یہ انبیاء اور اولیاء کا پروفیشن ہے, کیونکہ اس میں آپ مظلوموں کی مدد کر سکتے ہیں, ان کو ان کے حقوق دلوا سکتے ہیں. ہاں آپ کو اس میں بے ایمانی نہیں کرنی چاہیے, اگر آپ بے ایمانی کریں گے تو ڈیفینیٹلی پھر تو آپ شیطانیت کی طرف چلے جائیں گے, کیونکہ اس میں آپ کو لا کا پتہ ہوتا ہے اور لا کا پتہ ہونے کی وجہ سے آپ بہت ساری چیزوں کو مس یوز بھی کر سکتے ہیں. لیکن کیونکہ میرا جو ایکسپیرینس رہا, میں اس پروفیشن کو ایک عبادت کی طرح ڈیل کرتا رہا ہوں, تو الحمدللہ میرا ایکسپیرینس بہت اچھا رہا. میں نے اپنی لائف میں بہت سارے لوگوں کی مدد کی, بہت سارے لوگوں کو رائٹس دلوائے. تو جو یہ پروفیشن ہے یہ ایسا پروفیشن ہے کہ یہ آپ کو بہت عزت وقار سے نوازتا ہے, اور اگر آپ سمجھے کہ آپ جو ہے فائنینشلی گینز بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس میں جتنی اچھی زیادہ محنت کریں گے آپ فائنینشلی بھی اتنا ہی ارن کر سکتے ہیں. تو میننگ در بھائی جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں ہمارے سوسائٹی میں سروائیول کے لیے, اس میں چاہے آپ سوشل اپنی اپگریڈیشن چاہتے ہیں, فائنینشیل چاہتے ہیں, مورل چاہتے ہیں, وہ تمام انگریڈینٹس اس میں پورے ہیں. تو میں تو سب کو سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ نوجوان نسل جو ہے اس کو لا پڑھنا ضرور چاہیے, اپنے حقوق کا پتہ ضرور ہونا چاہیے کہ آپ کے رائٹس کیا ہیں, آپ کو پتہ ہونا چاہیے دوسروں کے رائٹس کیا ہیں, تاکہ آپ ایک معاشرے کے اچھے فرد کے طور پہ ابھر کے سامنے آئیں. اور جو نوجوان پریکٹس کرنا چاہیں, میں کہتا ہوں کہ سب سے زیادہ اپرچونٹیز اس پروفیشن میں ہیں, اور آپ اپنی اچھی کیریئر بلڈنگ کر سکتے ہیں اس پروفیشن میں آ کے. اس کا مطلب ہے
لوگوں کو جو ہے اس پروفیشن کو جو ہے وہ پریفر کرنا چاہیے کہ وہ اس پروفیشن میں آئیں. ڈیفینیٹلی. اچھا یہ بتائیں کہ یہاں پہ ماشاءاللہ آپ کو 20 سال ہو گئے ہیں اس بار میں آتے ہوئے, یہاں پہ پریکٹس کرتے ہوئے. تو یہاں پہ بار کے اندر چونکہ ہماری بار جو ہے وہ ایشیا کی بڑی باروں میں سے ایک ہے, لاہور بار جو ہے, یہاں پہ آپ پریکٹس جو کر رہے ہیں اتنے سالوں سے, تو یہاں پہ کوئی چیدہ مسائل بتائیں کہ یہاں پہ کون کون سے مسائل ہیں جن کا حل ہونا بہت ضروری ہے. بہت سارے مسائل سے ہمیں گزرنا پڑتا ہے. جو سب سے بڑا ایشو ہے نا, میں سمجھتا ہوں کہ جس کو ریڈریس کیا جانا سب سے اہم ہے, وہ ہے کہ ہماری جو نوجوان نسل آ رہی ہے نا جی, اس پہ ہمارا فوکس نہیں ہے. ہم جو سینئرز ہیں, ہم جو بڑے ہیں, ہمارا فوکس نہیں ہے. ہم جب وہ ایک وکیل اس پروفیشن میں آتا ہے تو ہم اس کو کبھی بھی مورلی جو ہے وہ اس طرف نہیں لے کے جاتے کہ وہ ایفرٹ کرے, وہ محنت کرے, وہ پڑھے. کیونکہ ایک وکیل کو جب وہ اس پروفیشن میں انٹر ہوتا ہے اور مرنے تک وہ وکیل ہے, اور جو وکیل پریکٹس میں رہتا ہے جب تک رہتا ہے, کیونکہ لا روز امینڈ ہوتے ہیں, روز نئی نئی پروپوزیشن سامنے آتی ہیں. تو ایک وکیل کو آخر دم تک پڑھنا پڑتا ہے. لیٹسٹ لاز سے اس کو نو ہونی چاہیے, اگر نہیں ہوگی تو دین وہ ایک اچھا وکیل نہیں بن سکتا. تو ہم جو ہے, ہماری جو نوجوان نسل آ رہی ہے, ہم انہیں پڑھائی کی طرف مائل نہیں کر پا رہے. پھر جب وہ پڑھائی کی طرف نہیں آتے تو پھر وہ فائنینشیل جو ہے سٹریس میں چلے جاتے ہیں, فائنینشیل کرائسس میں چلے جاتے ہیں, جو انہیں ایک پروفیشنل وکیل بننے سے بہت دور لے جاتی ہے. اور وہ پروفیشنل وکیل بننے کے بجائے مختلف جو قبضہ گروپ ہوتے ہیں ان کے ٹول بن جاتے ہیں کہ ہم کچھ نہ کچھ ارن کر لیں اور راتوں رات امیر ہو جائیں. حالانکہ ایسا نہیں ہے. ہمیں ایٹ لیسٹ یہ کرنا چاہیے کہ حکومت کو اس بات پہ مجبور کریں, جیسے مختلف پروفیشنز میں, جیسے ڈاکٹرز کے لیے, مختلف لوگوں کے لیے انہوں نے ایک جو ہے اپرینٹسشپ کا ارینج کیا ہوا ہے کہ اس دوران ان کو ایک اسٹائپنڈ دیا جاتا ہے, ایک اماؤنٹ فکس پے کی جاتی ہے تاکہ وہ سروائیو کر سکیں. تو ہمارے لائرس کے لیے, ہماری نوجوان نسل کے لیے ایسا کچھ ارینج نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ اگر حکومتی پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو جو سب سے ڈپرائیوڈ کمیونٹی ہے وہ لائرس کمیونٹی ہے, کیونکہ ان کو کوئی بھی حکومت کسی قسم کے بینیفٹس نہیں دینا چاہتی. وہ چاہتے ہیں کہ ان کو میکسیمم ڈپرائیو رکھا جائے. یہ نہ ہو کہ یہ کوئی تحریک چلائیں, یہ لوگوں کے اور حقوق کے لیے مانگیں, یہ اپنی ٹینشن میں رہیں کہ ہم نے اپنے جو فائنینشیل کرائسس ہیں ان سے کیسے نکلنا ہے. تو اس مقصد کے لیے کوئی فنڈز نہیں دیے جاتے پراپر, اور ہماری جو بار ایسوسیشنز ہیں, بار کونسلز ہیں, وہ ہمیشہ فائنینشیل کرائسس میں رہتی ہیں. تو اگر نوجوانوں کو پہلے 5 سال ایک مناسب سی رقم سروائیول کے لیے دے دی جائے تو وہ بہترین وکیل بن سکتے ہیں, اور وہ آپ کو بہترین انسان بھی نظر آئیں گے. کیونکہ لا جو ہے نا, لا وہ ایسی چیز ہے کہ جو کسی بھی معاشرے کو آگے لے کے جانے کے لیے ضروری ہے. اس پہ عمل درآمد ہونا چاہیے, اس کو ایک اچھی فارم میں ہونا چاہیے. لیکن یہاں پہ پرابلم یہ ہے نا کہ لا پہ عمل نہیں ہے, اور اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ آپ نے لائرز کو لا سے ڈائیورٹ کرتے جا رہے ہیں, ان کو فائنینشیل کرائسس میں ڈال کے, تو آپ ان کو دور کرتے جا رہے ہیں جنہوں نے اس لا کو ریفائن کرنا ہے. تو یہ جو بیسک پرابلم ہے, اب نوجوانوں کے لیے آپ ورک کریں, آپ انہیں آگے لے کے جائیں. لائرز کے لیے کو ہاؤسنگ سوسائٹی دیں, جیسے آپ صحافیوں کو دے رہے ہیں, بقیہ کمیونٹیز کو دے رہے ہیں, انہیں ہاؤسنگ سوسائٹیز دیں, انہیں ٹرانسپورٹ دیں, انہیں ایک ان کا الگ سے جتنی بڑی اب کمیونٹی ہے ان کا ایک اپنا ہاسپٹل ہونا چاہیے مختلف ہر شہر میں, جہاں پہ یہ لوگ اپنی فیملیز کا اپنا ٹریٹمنٹ کروا سکیں. اور بے شمار مسائل, یہاں آپ اپنے بار روم دیکھ لیں, انسفیشینٹ اسپیس ہے. اور جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کچھ چھوٹے شہروں میں تو جوڈیشل کمپلیکس کے ساتھ کسی نہ کسی طور پہ
कुछ चैम्बर्स वगैरह बना दिए जाते हैं। अब जो एशिया की सबसे बड़ी बार है उस पर सबसे बड़ा इशू ये है कि लॉयर्स के लिए जो भी प्रोजेक्ट की कोर्ट्स बनती हैं तो लॉयर्स के लिए चैम्बर की ऑप्शन ही नहीं होती, उनको चैम्बर साथ नहीं दिए जाते कि जहाँ पर वो सिट बैठ के तो इजीली कोर्ट्स को डील कर सकें, वो नहीं दिए जाते। फिर कोर्ट्स इतनी स्कैटर्ड हैं कि अगर आप वो सबको डील करना चाहें तो पॉसिबल ही नहीं है आपके लिए। फिर जो इससे आगे बढ़ के है कि अब मज़ीद प्रोग्राम बन रहा है कि कोर्ट्स को और स्कैटर्ड कर दिया जाए, दूर दूर फैला दिया जाए, ताकि सिर्फ हम मकसद क्या है हुकूमतों का कि हम वकला कम्युनिटी को तोड़ सकें। ये सबसे जो बाहर है ये स्कैटर्ड हो जाए, थोड़े थोड़े वकला दूसरी जगह बैठ जाएं और अपने अपने इंटरेस्ट वाच करना शुरू कर दें और इनकी यूनिटी ना रहे। चाहे जाके कि ये हमारे जो घपले हैं, जो हमारी ज़्यादतियाँ हैं, उन पे आवाज़ ना उठा सकें। तो मेरे ख्याल में कोर्ट्स एक जगह होनी चाहिए जहाँ पे भी आ रखें, एक अच्छा जुडिशल कम्प्लेक्स बनाएं और सेंट्रलाइज्ड हो और हर जगह से वहाँ पे कन्वेंस आए, प्रॉपर कन्वेंस आए। तो वहाँ पे फिर आप जो है लॉयर्स को साथ चैम्बर्स दें ताकि एक अच्छी वर्किंग, एक अच्छा लाइसेंस बने और बेहतर इंसाफ जो है वो प्रोवाइड हो सके। व्यूअर्स देखा, ये हमारे सीनियर लॉयर हैं, इन्होंने कितने मुतवाज़न तरीके से दो बातों को एक्सप्लेन किया कि हमारी जो आवाम है उनमें चूँकि अपनी अवेयरनेस नहीं है अपने राइट्स की बाबत, तो यंग जनरेशन को इन्होंने इनकरेज किया है कि वो इस प्रोफेशन में आएँ। दूसरा, जो हमारे एशिया की ये सबसे बड़ी बार कहलाती है लाहौर बार एसोसिएशन, उसके मुतल्लिक है कि यहाँ पे जो चीदा मसाइल हैं उनका हल कैसे मुमकिन है। तो उम्मीद करते हैं कि गवर्नमेंट जो है इस बारे में सोचेगी और हमारी जो बार कैबिनेट्स हैं वो भी इस बारे में सोचेंगे। जुल्फ़कार भाई, ये बताएं कि बार की सियासत में भी आपको कोई दिलचस्पी है? ये बार की जो सियासत है ना, ये मेरे मुताबिक जब से मैं इस प्रोफेशन में हूँ, बल्कि मेरा इससे पहले भी इससे ताल्लुक़ वास्ता रहा, ये डेमोक्रेसी की जो एक आइडियल फॉर्म होती है ना हमारी, ख़ास तौर पे लाहौर बार में, इवन बाकी बारों में भी, ये उसकी आइडियल फॉर्म है किसी भी जमहूरियत की। हमारे हर साल इलेक्शन होते हैं, हम अपने कैंडिडेट्स इलेक्ट करते हैं और जब वो इलेक्शन हो रहे होते हैं तो हम वकला, कोई किसी के साथ होता है, कोई किसी के साथ होता है, तो हम बाद वक्त नज़र आ रहा था कि हम एक दूसरे की मुखालफत कर रहे हैं। और जब इलेक्शन ख़त्म होता है तो इलेक्शन नाइट को जो हारने वाले हैं वो जीतने वालों को मुबारकबाद देते हैं, और वेरी नेक्स्ट डे जिन लोगों ने किसी कैंडिडेट के खिलाफ भी इवन इलेक्शन लड़ा होता है तो जीतने वाला कैंडिडेट यही तसव्वुर करता है कि भाई ये सब का मैं नुमाइंदा हूँ और मैंने सब की खिदमत करनी है। तो कोई भी दुश्मनी नहीं रखता, कोई ग्रज नहीं रखता। तो ये जो सियासत है ना, बेसिक इसका जो मकसद था जिसलिए शुरू हुई और जिस वजह से मैं इसे पसंद करता हूँ कि अगर वकला के मसाइल को आपने हल करना है तो डेफिनेटली आपको अपने नुमाइंदे इलेक्ट करने पड़ते हैं, वो आपकी बात अरबाब इख्तियार तक पहुंचा सकते हैं। हर वकील तो जाके इंडिविजुअली अपनी बात नहीं कर सकता, तो उसी मकसद के लिए हम अपने नुमाइंदों को इलेक्ट करते हैं। गो के पिछले कुछ अरसे से जो हमारे नुमाइंदे इलेक्ट हो रहे हैं शायद वो अपनी ये ड्यूटी परफॉर्म करने में नाकाम रह रहे हैं, वो उस मकसद को अचीव करने में नाकाम रह रहे हैं। लेकिन हमें मायूस नहीं होना, क्योंकि हमारे यहाँ पे जमहूरियत चलती है और हम उस जमहूरी तरीक़े को अपनाए हुए हैं। तो हम इस उम्मीद पे कि जो इससे नेक्स्ट कैबिनेट आएगी वो हमारे मसाइल के हल के लिए अरबाब इख्तियार से ज़रूर बात करेगी। इसलिए इस सियासत को मैं तो बहुत पसंद करता हूँ और इसमें पार्टिसिपेट भी करता हूँ और हमेशा वोट कास्ट करता हूँ और अपने पसंदीदा उम्मीदवारान की जीत के लिए कोशिश भी करता हूँ। अच्छा जुल्फ़कार भाई, ये बताएं कि बार और बेंच जो है इसका क्या रिलेशन है, आप क्या समझते हैं इसका क्या रिलेशन है हमारे प्रोफेशन के अंदर? देखिए, बार और बेंच, हम जब मैं शुरू में यहाँ पे आया तो हमने उस वक्त भी सुना कि ये एक गाड़ी के दो पहिए हैं और ये दोनों चलेंगे तो गाड़ी चलेगी, सदाकत भी है इसमें। लेकिन ना ये विद द पैसेज ऑफ टाइम ये हुकूमतों की ज़्यादतियों की वजह से और हमारी आला अदलिया में सियासी भर्तियों की वजह से
اب پرابلم یہ ہو گئی ہے کہ جو عدلیہ ہے وہ ایک ٹریکٹر کا جو پیچھے والا بڑا پہیہ ہوتا ہے وہ بن گئی ہے، اور جو لائرز کمیونٹی ہے وہ کسی ریڑھی کا چھوٹے والا پہیہ جو ہوتا ہے نا وہ بن گئی ہے، اور عدلیہ بینیفٹس بھی لے رہی ہے، انجوائے بھی کر رہی ہے، اور تمام بوجھ جو ہے وہ صرف لائرز پہ ڈالا جا رہا ہے۔ حالانکہ انہیں سمجھنا چاہیے کہ بھائی یہ سسٹم لائرز کے بغیر تو نہیں چلے گا۔ الٹیمیٹلی اگر آپ اسی طرح یہ رویہ روا رکھیں گے تو یہ سسٹم کولیپس ہونے کی طرف جا رہا ہے۔ یہ ہمارے جو پریزنٹ سینیریو ہے جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ تشدد بڑھتا جا رہا ہے اور ایک خلیج پیدا ہوتی جا رہی ہے جوڈیشری اور لائرز کے درمیان، تو اس میں کہیں پہ قصوروار ہماری لائرز کمیونٹی بھی ہے، لیکن اس میں جو بڑا شیئر ہے، جو لائنس شیئر ہم کہتے ہیں، وہ جوڈیشری کا ہے۔ جو ابھی پرابلم آ رہی ہے، جو ہمارا پریزنٹ جو جوڈیشل سسٹم یہ تنزلی کا شکار ہے، اور ہم وہ جو کوئی 122ویں نمبر پہ کہتا ہے اور کوئی 132ویں نمبر پہ کہتا ہے، لیکن ہم سینچری کراس کی ہے بائی آل مینس، ٹھیک ہے۔ تو جو ہم نے سینچری بنائی ہے جوڈیشل سسٹم نے، تو اس کی ریزن ایک ہی ہے، وہ ہے ہماری جوڈیشری صرف مرات انجوائے کر رہی ہے، اپنی ڈیوٹیز پرفارم نہیں کر رہی۔ ابھی آپ دیکھیں کہ جو لوور جوڈیشری تھی، جب تک ان کو گاڑیاں نہیں ملی تھیں، جب تک ان کو کمروں میں اے سی نہیں لگے تھے، چیمبرز میں اے سی نہیں لگے تھے، جب تک ان کو فریج نہیں ملے تھے، جب تک ان کو مائکرو ویو نہیں ملے تھے، جب ان کو ایکسرسائز کے لیے سائیکلیں نہیں ملی تھیں، تو بہترین ایکٹیویٹی کر رہے تھے، کیونکہ ان کو نظر آتا تھا کہ ہمارا جو پرائم ورکنگ ہے وہ انصاف کرنا ہے، کیسز کو سننا، ان کے فیصلے کرنا ہے۔ لیکن فیسلٹیز ملنے کے بعد ہمیں لاہور میں یہ بہت زیادہ پرابلم فیس کرنا پڑ رہی ہے کہ ہمارے جو ججز صاحبان ہیں وہ چیمبرز میں بیٹھے رہتے ہیں اے سی کے آگے، انہوں نے بہت ساروں نے چیمبرز میں اے سی شفٹ کروائے ہوئے ہیں، اور یہ لڑائی رہتی ہے کہ یہ چیمبر میں نے لینا ہے، اس میں 2 اے سی لگے ہوئے ہیں، وہ کہتا ہے جی یہ جو ہے کوڈ میں نے لینی ہے، اس میں اے سی لگا ہوا ہے۔ تو یہ جو لڑائی ہے، سہولتیں ملنی چاہیے، لیکن ان سے یہ بھی پوچھا جانا چاہیے کہ بھائی آپ سہولتیں تو انجوائے کر رہے ہیں، تو کیا جس مقصد کے لیے آپ کی اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی کیا آپ وہ کر رہے ہیں؟ کیا اس سے آپ کو فرصت مل رہی ہے کہ تنخواہیں بڑھ جائیں، بینیفٹس مل جائیں؟ تو اس سے آگے چلیے، جوڈیشل سسٹم میں اپنے رول پلے کیجئے، اور صرف وکلا کی کھچائی کرنے سے، وکلا کو دیوار کے ساتھ لگانے سے انصاف نہیں مل جائے گا۔ آپ محنت کرنے والوں کو ڈی مورلائز کر رہے ہیں، یہ درست نہیں ہے۔ اب رفتہ رفتہ، کیونکہ میرے والد صاحب جو ہیں وہ یہ جوڈیشری میں سرو کرتے رہے، وہ اس کے سٹاف کا حصہ رہے، تو میں 1980 میں پہلی مرتبہ ان کورٹس میں آیا تھا، اس میں میری کو 3 سال کے قریب ایج تھی، تو میں اس وقت سے یہ جوڈیشل سسٹم کو دیکھتا آ رہا ہوں۔ تو یہ جو میں نے 43 سال میں یہ سارا جوڈیشل سسٹم کا جو فیس دیکھا، یہ بتدریج بدنما ہوتا جا رہا ہے، بدصورت ہوتا جا رہا ہے۔ اس وقت سہولتیں کم تھی، لیکن جو جوڈیشل آفیسر سے زیادہ ہارڈ ورکنگ تھے، وہ زیادہ انصاف امپارٹ کرتے تھے ایز کمپیئر ٹو جو پریزنٹ سینیریو ہے۔ یہاں پہ سہولتیں بہت زیادہ ہیں، لیکن آپ کا آج کا جو جوڈیشل آفیسر ہے وہ سول ہو گیا، وہ کام نہیں کر رہا، وہ صرف ڈیٹیں ڈالنے پہ اس کا فوکس ہے۔ وہ کہتے ہیں جی جتنی ڈیٹس ڈال دیں گے اچھا ہے۔ اور روز اب جو لڑائیاں یہاں پہ ہو رہی ہیں وہ یہ نہیں ہو رہی کہ کیس میرے حق میں کر دیں یا میرے خلاف کر دیں، وہ لڑائی صرف ڈیٹ کے چھوٹے یا بڑے کرنے پہ ہو رہی ہے کہ کائنڈلی ڈیٹ میری چھوٹی ڈال دیں۔ تو اس لیے ان کو اکٹھے چلنا چاہیے اور اپنی اپنی جو خامیاں ان کو کور کرنا چاہیے۔
اچھا ذوالفقار بھائی یہ بتائیں کہ لیڈیز کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں یہ پروفیشن جو ہے وہ ٹھیک ہے اور ان کو یہ پروفیشن جوائن کرنا چاہیے، اور اگر وہ جوائن کر لیتی ہیں تو ان کے لیے کیا یہ اسٹرگلنگ والا پروفیشن ہے یا ایزی اوور کم کر جاتی ہیں وہ؟ اچھا آصف بھائی، جیسے تو میں نے آگے بات کی کہ ہماری جو پریزنٹ معاشرہ ہے، جو کمیونٹی ہے پاکستان کی، اس میں لا سے آگاہی یہ تو میں سمجھتا ہوں ہر ایک شخص پہ فرض ہے، اور ہماری خواتین، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں بھی اسی معاشرے کا حصہ ہیں، تو ڈیفینیٹ انہیں اپنے حقوق کی آگاہی کے لیے قانون کی پڑھائی کرنی چاہیے، انہیں لا پڑھنا چاہیے۔ اب آگے بات آ گئی کہ اس پروفیشن کو جوائن کرنا اور اس پروفیشن میں وہ ان کا کیا اسکوپ ہے، وہ اس کے لیے کیا کر سکتی ہیں، اور کیا وہ جو اس کے مسائل ہیں ان کو ایزیلی اوور کم کر سکتی ہیں یا نہیں کر سکتی۔ اچھا اس میں دیکھیں تو جو میں نے آگے بات کی، جو کیونکہ حکومتی سرپرستی نہ ہونے کی وجہ سے، بلکہ حکومتوں کی مخالفت ہونے کی وجہ سے لائرز کی، ہم فائنینشلی سفر کرتے ہیں، اور اسی فائنینشیل جو کرائسس ہوتے ہیں، ہماری جب کوئی بیٹی، کوئی بہن جب اس پروفیشن میں آتی ہے تو اس کو تھوڑا سا زیادہ اس کی گریوٹی دیکھنے کو ملتی ہے، وہ زیادہ اس پروفیشنل جو فائنینشیل اسٹریس ہوتا ہے اس کو فیل کرتی ہیں، اور ان کو زیادہ اسٹرگل کر کے آگے آنا پڑتا ہے، کیونکہ وہ سوشل اتنا زیادہ سوشل سرکل نہیں ہوتا ان کا۔ لڑکے اس کی نسبت زیادہ سوشل ہوتے ہیں، ان کے ورکنگ زیادہ لوگ، دوستیاں زیادہ ہوتی ہیں، وہ گھوم پھر زیادہ لیتے ہیں، تو کیونکہ ہم ایک اسلامی معاشرہ ہے تو ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں کیونکہ شروع سے گھر میں رہتی ہیں تو ان کے لیے زیادہ ہارڈ ہو جاتا ہے اس پروفیشن میں سروائیو کرنا۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اس میں لیڈ نہیں کرتی، ہم نے اپنی بہت سی بڑی بہنوں کو اس میں لیڈ کرتے ہوئے دیکھا۔ ہم نے یہاں پہ میڈم عائشہ ملک کو، اس وقت پریزنٹلی وہ جو جسٹس سپریم کورٹ ہیں، میڈم عالیہ نیلم صاحبہ کو دیکھا، وہ جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہیں، میڈم بشریٰ قمر صاحبہ کو دیکھا، اور اس طرح سے ہماری کئی بہنیں جو ہیں وہ اس پروفیشن میں چمکتے ستارے ہیں، وہ لیڈ کر رہی ہیں، ٹھیک ہے، اور بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ خواتین جو ہیں وہ ہمارے بہت سارے میل ممبرز جو ہیں ان سے بہت آگے ہیں، ٹھیک ہے، اور ریسنٹلی میڈم سبات رضوی نے اس کی 75 سالہ تاریخ، بلکہ میں سمجھتا ہوں 150 سالہ تاریخ جو تھی لاہور ہائی کورٹ لاہور کی، اس کو بدل کے رکھ دیا۔ وہ سیکرٹری لاہور ہائی کورٹ لاہور بار بہت بڑے مارجن سے بنی، جو اس کے بعد جوائنٹ سیکرٹری سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن میڈم بنی، وہ بھی خاتون ہیں۔ وائس پریزیڈنٹ ہائی کورٹ بار میڈم ربیہ باجوہ صاحبہ بنی۔ تو یہ نہیں ہے کہ جو خواتین یہاں آتی ہیں خدا نہ ہو تو وہ ناکام ہو جاتی ہیں، ہاں صرف سوشل زیادہ نہ ہونے کی وجہ سے انہیں مردوں سے تھوڑی سی ایفرٹ زیادہ کرنی پڑتی ہے، لیکن میں پھر کہوں گا کہ اس پروفیشن میں آنے میں حرج کوئی نہیں ہے، کیونکہ بطور لائرز کمیونٹی ہم کسی بھی اور کمیونٹی کی نسبت اپنی جو کولیگز ہوتی ہیں ان کی زیادہ عزت کرتے ہیں، ان کی زیادہ رسپیکٹ کرتے ہیں، ان کا زیادہ خیال رکھتے ہیں۔ ہماری کسی فیمیل کولیگ کو اگر کوئی ایشو ہو تو ہماری کمیونٹی اسی طرح اس کے ساتھ سٹینڈ کرتی ہے جس طرح کسی میل ممبر کے ساتھ کرتی ہے۔ تو اس لیے اس پروفیشن میں جو لیڈی لائرز ہیں میرے مطابق وہ زیادہ سیف محسوس کرتی ہیں، اور اگر وہ ایفرٹ کریں تو ڈیفینیٹلی وہ میل ممبر سے زیادہ آگے جا سکتے ہیں۔ ذوالفقار بھی یہ بتائیں کہ اب تھوڑا سا اس وقت میں کوشچن کرنا چاہوں گا کہ جو ہمارے یہاں پہ ویسے تو اسپیشلی ینگ لائرس کے لیے، لیکن آل اوور ہماری وکلا کو کیس کی پریزنٹیشن کے حوالے سے کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے، وہ ذرا تھوڑا سا بتائیں۔
देखिए केस प्रेजेंटेशन जो है ना, एक तो थोड़ा सा जो प्रॉब्लम आ रहा है कि जो हम अपने बार में कई बार तो डिस्कस भी कर चुके हैं और कुछ थोड़ी सी वर्किंग स्टार्ट भी हुई, मुख्तलिफ वर्कशॉप्स अरेंज करनी, क्योंकि ये बताना बड़ा ज़रूरी है कि जब से कोई वकील बनता है और इस प्रोफेशन में आता है कि केस होता क्या है और आपने अपने केस को कैसे तैयार करना है और फिर प्रेजेंट कैसे करना है, ये थोड़ा सा ब्रीफ करना पड़ता है। लेकिन जो सादा सी बात है वो एक ही है कि किताब से दोस्ती करें। किताब में तमाम चीज़ों का हल लिखा हुआ है। हमारी किताब से दोस्ती ख़त्म हो गई। अभी एक आर्टिकल पढ़ रहा था मैं 2-3 दिन पहले, तो बड़ी खूबसूरत बात लिखी उन्होंने कहा कि जी बैरूनी दुनिया में, ख़ास तौर पर मगरब में, अमेरिका में कुछ रियासतों की वो बात कर रहे थे। उन्होंने कहा जी वहाँ पे अगर मुसलमान कम्युनिटी ज़्यादा हो जाए तो वहाँ पे 3 तरह की दुकानें बंद हो जाती हैं। उन्होंने कहा जी कौन सी? उन्होंने कहा जी नंबर 1 पे वाइन शॉप्स, क्योंकि मुसलमान वाइन नहीं पीते, वाइन शॉप्स बंद हो जाती हैं। वाइन हमारे लिए तो ये बड़े फ़ख्र की बात है। उन्होंने कहा दूसरा, उन्होंने कहा जी सुअर के गोश्त की दुकान, ये भी हमारे लिए फ़ख्र की बात है। और जो लिखने वाला है उसने कहा कि जी फिर वो काफ़ी देर खामोशी में डूब गया। तो पूछने वाले ने पूछा भाई वो तीसरी दुकान का भी तो बताएं। उनका तीसरी दुकान होती है किताबों की दुकान। उसने कहा जी हम मुसलमान जो हैं वो पढ़ने से बहुत दूर हो गए, ये है तो मुसलमान हमारा डालिमा है। लेकिन जो हम पाकिस्तानी कम्युनिटी हैं ये पर्टिकुलरली ये पढ़ाई से बहुत दूर हो गई और उसका इफ़ेक्ट हमारी लॉयर्स कम्युनिटी में भी नज़र आ रहा है। हम पढ़ाई से बहुत दूर हो गए, हमारी लाइब्रेरियाँ वीरान हो गई, हमारे बारूम आबाद हैं, हमारे बारूम सारा दिन भरे रहते हैं, चाय बिस्कुट चलते रहते हैं, हम सैंडविचेस खाते रहते हैं, हम गप्पें लगाते रहते हैं, हम नेशनल इंटरनेशनल पॉलिटिक्स डिस्कस करते हैं। लेकिन जो बेसिक काम हमारा करने वाला है कि किताब देखनी, किताब पढ़नी, हम उससे दूर हो गए। और उसका बड़ा इम्पैक्ट ये आ रहा है कि हम अपने जो केस प्रेजेंटेशन है उससे भी दूर होते जा रहे हैं। तो मैं डेफिनेटली जब वो नहीं करेंगे, मतलब पढ़ेंगे नहीं, तो ना प्लीडिंग ठीक तरह हो पाएगी, ना केस को वेल प्रिपेयर कर पाएंगे हम। डेफिनेटली देखिए आपको पता ही नहीं है कि आपका बेसिक लॉ क्या है, तो आपकी प्लीडिंग्स में वो कैसे रिफ्लेक्ट होगा। जब आप प्लीडिंग्स लिखेंगे फिर वो प्लीडिंग्स अधूरी होंगी, उनमें वो जो आपका प्रॉपर लॉ है वो डिस्कस नहीं होगा। जब प्रॉपर लॉ डिस्कस नहीं होगा, उसका कंसेप्शन मौजूद नहीं होगा, तो फिर प्रेजेंटेशन भी उसके अकॉर्डिंगली होगी। और यही प्रॉब्लम्स आती हैं कि आपके जो केसेस हैं वो अगर नीचे से कोई जीत जाए तो सेशन से रिमांड हो जाता है, सेशन से जीत जाए तो हाई कोर्ट से रिमांड हो जाता है, अगर हाई कोर्ट से भी जीत जाए तो सुप्रीम कोर्ट से रिमांड हो जाता है। और वही जो कमियां हैं वो हमें लिटिगेशन को 30-30 साल, 40-40 साल पे ले जाती हैं। और अगर आपकी प्लीडिंग्स कंप्लीट होंगी विद ऑल पर्सपेक्टिव्स, अगर जो प्रेजेंटेशन देने वाला लॉयर होगा उसका कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे विद रिस्पेक्ट टू लॉ, तो फिर वो जो लीगल डेफिशिएंसीज हैं वो कम से कम होंगी और डेफिनेटली फिर जो आपकी लिटिगेशन है वो कंक्लूड होने की तरफ चल सकेगी। तो भाई एक क्वेश्चन मैं अपने इस चैनल के थ्रू जो है वो आपसे इसलिए ज़रूरी समझूंगा करना कि नो डाउट कि ये हमारे प्रोफेशन के थोड़ा सा अगेंस्ट है वैसे ये क्वेश्चन, लेकिन मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन हो रहा है, मैं आपकी ऑब्जर्वेशन या राय भी जानना चाहता हूँ इस बारे में। मैं समझता ये हूँ कि लोगों को अपनी लिटिगेशन जो हैं वो फर्स्ट प्रायोरिटी पे खुद उसको हल कर लेना चाहिए। कोर्ट्स में सेकंड ऑप्शन के तौर पे आना चाहिए कि कहीं किसी तौर पे भी जब वो लिमिट से बाहर हो जाए चीज़ें तो फिर कोर्ट की तरफ रुजू करें। इस बारे में ज़रा थोड़ा सा हमारे पीपल को, ज़रा हमारे लोगों को ज़रा बताइएगा क्या ये इस तरह करना चाहिए कि वरना आपने अक्सर देखा होगा कि वो छोटे छोटे मैटर्स को जो है वो कोर्ट में ले आते हैं। अच्छा तो भाई जो सरप्राइजिंग, ये थोड़ी सी सरप्राइजिंग बात होगी,
मैं ये बताता हूँ कि आप मगरिब की दुनिया की बात करें ना, वो अपना छोटे से छोटा इशू कोर्ट में लेके जाते हैं। आप इवन जो हमारे सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं, जो सऊदी अरब है, कुवैत है, वहाँ पे छोटे छोटे इश्यूज जो होते हैं वो कोर्ट्स में लेके जाते हैं, क्योंकि उन्हें कोर्ट्स पे एतबार होता है, उनका प्रोसेस बहुत शॉर्ट होता है और उनके वो मैटर्स जल्दी रिजॉल्व हो जाते हैं। आप कहते हैं कि सेकंड प्रायोरिटी होनी चाहिए, हमारे यहाँ पे सेकंड का इशू नहीं है। हमारी आवाम एज अ लास्ट प्रायोरिटी कोर्ट में आती है, ना फर्स्ट होती है, ना सेकंड होती है, ना थर्ड होती है। जब वो बेबस फील करते हैं कि अब हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बची, तो फिर वो कोर्ट्स में आते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कोर्ट्स ने हमेशा उन्हें रुस्वा किया है। वो फिर जो है, जो एक मरतबा कोर्ट में आ जाता है, वो कोशिश करता है कि यार मेरी नस्ल में से कोई कोर्ट में ना आए, ठीक है। क्योंकि मैं आगे जो बात कर रहा था कि हमारा यहाँ पे पसंद का फ़ैसला है, पसंद का लॉ है, और हमने लॉ को अमेंड नहीं करते, हम ये कोशिश ही नहीं कर रहे, स्पीड ही नहीं कर रहे। हम ये कोशिश नहीं करते कि ये जल्दी कंक्लूड हो। मैंने आगे बताया कि हमारे जो जुडिशल ऑफिसर्स हैं, उनका पसंदीदा मशगला ये है कि केस अर्जर्न हो, डेट, वो आप बहस करना भी चाहें तो वो कहते हैं भाई डेट ले लें। नहीं, इसमें कुछ बुकला हजरात भी आपको पता है कि यहाँ मैं- पे जो प्रैक्टिसिंग लॉयर है वो मैं he उसके- better knows। इसमें ये आप सही कहते हैं, मैं ये नहीं कहता कि कुल्लो हम उन्हीं का हाँ जो है ये फॉल्ट है, ऐसा नहीं है। बेसिक रीज़न ये है कि जो वकला हैं वो भी कोशिश करते हैं कि बाज़ का तो हमारे कुछ वकील भाई वो तो लेते ही पैसे शायद इसलिए हैं कि हम आपका केस लटका के रखेंगे, दूसरी पार्टी को तंग करेंगे। लेकिन बात सादा सी है, जो एक घर का सरबराह होता है ना, ऐसे ही तमाम बेसिक लाइबिलिटी उसके ऊपर होती है, बच्चों पे लाइबिलिटी कम होती है। और जो हमारा एक प्रेजाइडिंग ऑफिसर होता है कोर्ट का, वो हमारे इस सारे जुडिशल सिस्टम का सरबराह समझा जाता है, क्योंकि उसके ऑर्डर ने इम्प्लीमेंट होना है। मैं बीइंग अ लॉयर अगर डिफ्रॉड करना भी चाहूँ, चीट करना भी चाहूँ, अगर सामने जुडिशल ऑफिसर की मर्ज़ी नहीं होगी तो वो अपने स्पीकिंग ऑर्डर के ज़रिए मुझे रोक सकता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वो रोकना नहीं चाहते, एक फ्रिवलस सी एप्लीकेशन आ जाती है जिसका उनके इल्म में होता है कि ये फ्रिवलस एप्लीकेशन है। और जो अच्छे जुडिशल ऑफिसर हैं आज भी मौजूद हैं, डेफिनेटली सिस्टम तो तभी चलता है ना जब अच्छे बुरे दोनों मौजूद होंगे। जो अच्छे जुडिशल ऑफिसर हैं वो उन एप्लीकेशंस को एट लिमिनी स्टेज खारिज करके केस को आगे प्रोसीड विद कर जाते हैं। लेकिन जो जुडिशल ऑफिसर काम नहीं करना चाहते, जिनका इरादा ये होता है कि ये किसी ना किसी तरीके सिर्फ डेटें डलती रहें, हमें कोई ऑर्डर ना करना पड़े, वो उस एप्लीकेशन को लटका लेते हैं। जवाब आएगा, जवाब के लिए डेटें देते रहेंगे, बिला वजह मौके देते जाएंगे, फिर वो मौके देने के बाद फिर वो ये करेंगे अच्छा अब ऐसा है कि इस पर बहस के लिए आ जाएं, बहस के लिए मौके देते जाएंगे, फिर फैसला करना है तो उसके लिए कई कई डेटें डाल देंगे। तो जो एक फ्रिवलस सी एप्लीकेशन है जिसको एक पेशी पे खारिज हो जाना चाहिए, हमारे जो जुडिशल ऑफिसर्स हैं उनको 1.5 साल लगा देते हैं। और मेरे साथ अभी मोस्ट रिसेंट एक इंसिडेंट हुआ कि एक बहुत ही फजूल सी एप्लीकेशन थी जो पहली पेशी पे खारिज होनी चाहिए थी, और जुडिशल अफसर को रादर उसको एंटरटेन नहीं करना चाहिए था। तो उस जुडिशल ऑफिसर ने वो एंटरटेन की, मुझे फोर्स किया कि आप इसका जवाब दें। मैंने जवाब भी पहली पेशी पे दे दिया। तो 1.5 साल वो उनसे बहस नहीं करवा सके दूसरी पार्टी से, और वो 1.5 साल लगने के बाद अल्टीमेटली जो मेरी पार्टी थी उसने ये समझा कि शायद मैं कोई नाकाम आदमी हूँ, ये एप्लीकेशन का फैसला नहीं करवा सका, क्योंकि मैं तो प्रोफेशनल वकील हूँ, मेरे लिए तो मुमकिन नहीं है, क्योंकि मैंने इसी प्रोफेशन के साथ अपने आखिरी दम तक रहना है। तो मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं किसी जुडिशल ऑफिसर के साथ बदतमीज़ी करूँ। अल्टीमेट मेरा वो क्लाइंट मुझसे बाज़न होके वो मुझसे फ़ाइल वापस ले गए, और उन्होंने एक बहुत ही वो थोड़े से जो सख्त लहजे वाले, अब मैं वो दूसरा लफ्ज़ तो इस्तेमाल नहीं करूँगा, उन वकील साहब को एंगेज किया, और जज साहबा ने
اگلی ہی پیشی پہ اس کیس کو اس اپلیکیشن کو فیصلہ کر دیا. اب کیا میرا قصور یہ تھا کہ میں پروفیشنل اور شریف وکیل ہونے کے ناطے جوڈیشل آفیسر کی عزت کرتا تھا, تو انہوں نے 1.5 سال اس کو لگا دیا. اب جو لیٹسٹ امینڈمنٹس آئی تھیں ان میں یہ لکھا ہوا تھا کہ جی آپ کسی بھی پارٹی کو سول لاء میں کسی بھی پارٹی کو اپنی ایویڈنس کمپلیٹ کرنے کے لیے میکسیمم 45 ڈیز دیں گے. 45 ڈیز میں ایک پارٹی کمپلیٹ کرے گی, 45 ڈیز میں دوسری پارٹی کمپلیٹ کرے گی. تو کیا ہمارے جو جوڈیشل آفیسرز ہیں کیا وہ اس پہ امپلیمنٹ کروا رہے ہیں؟ نہیں. ہمارے جوڈیشل آفیسر ایک جو فرسٹ ڈیٹ ہے وہی 45 دن کی ڈال دیتے ہیں. جب 45 دنوں کی ڈیٹ ڈالیں گے تو کیا وہ 45 دنوں میں ایویڈنس کمپلیٹ ہو جائے گی؟ نہیں, ایسا نہیں ہوگا. دوسرا یہ ہے کہ ایک بہت بڑا فیکٹر جہاں پہ وہ خود کو کچھ نہ کچھ برہنما کر لیتے ہیں جو جوڈیشل آفیسر ہیں, وہ کہتے ہیں جی جو لاہور ہے اس میں رش آف ورک بہت زیادہ ہے. ایک ایوریج سول جج کے پاس 3000 کے قریب کیسز ہوتے ہیں, 2000 سے ابو ہوتے ہیں, 3000 کے قریب ایوریج کیسز ہوتے ہیں. اب اگر ان کو ہم ڈیوائیڈ کریں پر ڈے پہ تو 150 سے 300 کے قریب کیس جو ہے 150 کے قریب کیس لگائیں تو ایک جو کیس ہے اس کی 15 سے 20 دن بعد باری آتی ہے. اب کوئی بھی اگر آپ نے 200 کیس لگایا ہوا ہے, 150 کیس لگایا ہوا ہے, تو اگر سنوائی کریں تو ہیومنلی پاسبل نہیں ہے. 10 سے 12 کیس 15 کیس سنے جا سکتے, اس سے زیادہ نہیں سنے جا سکتے. تو اس وجہ اب میرا خیال ہے کہ لاہور میں ایٹ لیسٹ 1200 کے قریب ججز ہوں تو آپ یہ جو ہے ایشو اس کو کافی حد تک ریزالو کر سکتے ہیں, اور پھر وہ جوڈیشل آفیسرس کو آپ ڈائریکٹلی گلٹی بھی قرار دے سکتے ہیں اور ان کو پھر پینلائز بھی کر سکتے ہیں ان کے ڈیفالٹ پہ. بھائی آپ اپنی زندگی کا کوئی خوشگوار واقعہ بتانا چاہیں؟ میرا خیال ہے کہ میری جو زندگی ہے نا وہ اس پروفیشن کے ساتھ ہمیشہ خوشگوار رہی, کیونکہ میرا یہ ایم تھا, میرا یہ پیشن تھا, تو میں تھرو آؤٹ اس میں ہر دن انجوائے کرتا ہوں. میں اس پروفیشن کے ساتھ ڈیل کرتے ہوئے کبھی تھکتا نہیں ہوں اور خوش ہوتا ہوں میں کام کر کے. وہ تمام تر قباحتوں, تمام تر مایوسیوں کے باوجود میں مایوس نہیں ہوتا اور اپنی ایفرٹ کرتا رہتا ہوں. ہاں, اس میں مزہ آتا ہے کہ آپ کسی اچھے سیزنڈ اور ایک پڑھے لکھے اور قابل وکیل کے سامنے پیش ہوں اور آپ ان کے ساتھ کیس ڈیل کریں اور آپ اپنی ایفرٹس سے اور اللہ کے کرم سے وہ کیس ون کر لیں, تو آپ کے لیے جو سب سے ایکسائٹنگ مومنٹس ہوتے ہیں وہ مومنٹس ہوتے ہیں. تو الحمدللہ مجھے زندگی میں کئی مرتبہ موقع ملا کہ میں نے وہ مومنٹس انجوائے کیے. ذوالفقار بھائی, آپ یہ بتائیں کہ اس پروفیشن میں آیا کوئی اس طرح کی ایشوز ہیں کہ جو کہ ریزالو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ دیکھیں اٹس لانگ اسپین آف ٹائم آپ پریکٹس کر رہے ہیں, اس پروفیشن سے جڑے ہوئے ہیں اور بڑی اپنی لائلٹی کے ساتھ اس پروفیشن کے ساتھ موجود ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون کون سے اس طرح کے مسائل ہیں جن کا حل ہونا بہت ضروری ہے, بہت اشد ضرورت ہے؟ اچھا, اس میں میرے مطابق جو میں نے, کیونکہ مجھے ایکسپیرینس ہوا کراچی کورٹس جانے کا بھی, میرا ایکسپیرینس ہوا پشاور کورٹس میں پیش ہونے کا اور بھی مختلف ڈسٹرکٹس میں, تو میں نے ایک چیز جو کراچی اور پشاور میں کامنلی دیکھی, وہ دیکھی کہ جب سے کورٹس بنی ہیں جو کورٹ روم جہاں پہ ہے وہ وہیں پہ ہے. وہاں پہ ایسا نہیں ہوتا کہ میں آج ایک جوڈیشل آفیسر ایک کورٹ روم میں بیٹھے ہوئے ہیں, صبح وہ تمام اپنے ساز و سامان کے ساتھ کسی اور کورٹ روم میں شفٹ ہو گئے, پھر انہیں وہ پسند نہیں آیا تو انہوں نے ساز و سامان اٹھایا وہ تیسرے کورٹ روم میں چلے گئے. اب جو لٹیگنٹ ہوتا ہے نا بیچارہ, وہ پیچھے پیچھے بھاگ رہا ہوتا ہے, بعض اوقات اس کا جو ہے وہ
जज ढूंढना इसके लिए मुश्किल हो जाता है। और इससे बड़ा आगे एक जुल्म होता है कि पहले तो कमरे चेंज होते हैं, कमरे चेंज होने के बाद पता चलता है कि जी जज सब बदल गए, वो किसी कहीं और चले गए। अब जज सब बदले हैं, इससे आगे जुल्म हुआ कि केसेस जो हैं वो ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। तो बात को ये होता है कि क्लाइंट को अपना केस ढूंढना इतना मुश्किल हो जाता है कि ढूंढते ढूंढते पता चलता है कि वो अदम पैरवी खारिज हो चुका है। तो पेशावर में, कराची में जो कोर्ट जहाँ पे है वहाँ कोर्ट नंबर्स लगे हुए हैं। मसलन कोर्ट नंबर 5 है तो कोर्ट नंबर 5 उसी कमरा में मौजूद रहेगी। जुडिशल ऑफिसर ट्रांसफ़र हो सकता है लेकिन कोर्ट रूम वहीं रहेगा, उसका तमाम सेटअप वहीं रहेगा। अगर नेचर ऑफ वर्क भी चेंज हुआ है तो आपको इन्फॉर्मेशन उसी कोर्ट रूम से मिल जाएगी, आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट नहीं करना पड़ेगी। सेकेंडली, जो हमें अभी तक यहाँ पे हम इतना एडवांस हो गई टेक्नोलॉजी, सारा कुछ हो गया, हमें यहाँ पे जो फेस करना पड़ रहा है कि आपके ये जो कॉपी बनवानी हो आपने किसी फ़ाइल की, आपको बहुत सफ़र करना पड़ता है। अगर वो फैसला शुदा है तो फिर तो आप मुसीबत में पड़ गए, क्योंकि अभी तक 2017 से रिकॉर्ड कुछ हद तक वो जो है कंप्यूटराइज आपकी जो ब्रांच है, आईटी ब्रांच, वहाँ पे आपको उसका मुदखला जर्नल नंबर मिल जाता है। जो उससे पीछे वाला है वो ढूंढना जो है शीर लाने के बराबर है। आप एलमत ढूंढें, वो अपनी लिस्टें ढूंढे, वहाँ से आपको नंबर दे। कोई एलमत फौत हो गया है, कोई एलमत जो है वो जॉब छोड़ के बैरून मुल्क चला गया है, आपको अपनी फ़ाइल ढूंढना बड़ा मुश्किल है। फ़ाइलें यहाँ पे मौजूद हैं। वो क्या चीज़ है जो आपको रोकती है कि आप उनको स्कैन कॉपीज़ जो हैं वो अवेलेबल हों और उनका तमाम डाटा आप कंप्यूटराइज कर दें ताकि वो फाइल्स ढूंढी जा सकें। पेशावर में जो मुझे एक बहुत हेल्दी और खुशगवार एक्सपीरियंस हुआ, वहाँ पे जब आप फाइलिंग करने जाते हैं तो वहाँ पे आप हार्ड कॉपी के साथ सॉफ्ट कॉपी भी लेके जाते हैं। वो जो सॉफ्ट कॉपी है, अगर आप सॉफ्ट कॉपी नहीं लेके गए तो ब्रांच की लाइबिलिटी है कि जो आप प्लेंट अपना दावा लेके गए हैं वो उसे स्कैन करेंगे। वो स्कैन करके तो आपको एक नंबर लगा के तो स्कैन कॉपी उनके पास आ गई। अब आपने उसमें जवाब दिया तो वो डायरेक्टली आप कोर्ट में नहीं लेके जा सकते, जैसे लाहौर में वो भी आपने वो ब्रांच में लेके जाना है। ब्रांच में उस केस का नंबर वो लिख के तो वो स्कैन कॉपी भी उसके साथ अटैच कर दी जाती है जो ऑलरेडी दावे की कॉपी मौजूद है विद ऑल डॉक्यूमेंट्स। उसके बाद आपने कोई एप्लीकेशन देनी है वो भी उसी तरह स्कैन होकर साथ लगेगी। आपने कोई वकालतनामा देना है तो वो भी उसमें लगेगा। मीनिंग देयर बाय कि जो उनकी आईटी ब्रांच है वहाँ पे एक सेपरेट डाटा जो है वो बिल्ड हो रहा है सॉफ्ट कॉपीज़ का। अब इसके बाद वो करते हैं कि तमाम उनके जो लोकल कंप्यूटर्स हैं कोर्ट्स के वो अटैच हैं आईटी ब्रांच के साथ उनकी, और जो डेली की ऑर्डर शीट डेवलप हो रही है वो वहाँ पे साथ साथ अटैच होती जा रही है। अब अगर आपको कॉपी चाहिए तो आपको कोर्ट में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको एलमत के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली सिर्फ उस आईटी ब्रांच में जाएं, वहाँ पे उन्हें अपने वो केस का नंबर दें और वहीं पे आप फॉर्म देंगे और आपको विद इन 10 मिनट्स वहीं से वो प्रिंट आउट निकालेंगे बगैर फाइल मंगवाए और वहीं पे आपको सर्टिफाइड कॉपी तैयार करके हैंड ओवर कर देंगे। कराची में आप जाएं फाइलिंग के लिए, जो ये जाली बुकला वाला रोला है, वहाँ पे ये है कि तमाम फाइलिंग जो है वो बायोमेट्रिक फाइलिंग होती है। आप ऐसे फाइलिंग नहीं कर सकते। वहाँ पे वकील साहब को अपना थंब इम्प्रेशन जो है वो बायोमेट्रिक वेरीफाई करवाना पड़ता है, वहाँ क्लाइंट को अपना थंब इम्प्रेशन बायोमेट्रिक वेरीफाई करवाना पड़ता है, और वो वेरिफिकेशन से ये फ़र्क पड़ता है कि कोई जाली वकील फाइल नहीं कर सकता। और बाद में नहीं कह सकता कि मैंने फाइल नहीं, ना क्लाइंट ये एक्सक्यूज़ ले सकता है ना वकील साहब ले सकते हैं। सेकेंडली ये है कि हमारे यहाँ पे जाली गवाह वगैरह पेश करने का बहुत शोर मचता है, तो वहाँ पे जो गवाह पेश होने के लिए जाता है उसका भी बायोमेट्रिक होता है और वो बायोमेट्रिक करने के बाद फिर आप एविडेंस दे सकते हैं। तो उससे वो जाली गवाही पे देने का भी कॉन्सेप्ट ख़त्म हो जाता है। तो
اب اس سے آگے جو ہمیں اب پریزنٹلی یہاں پہ جو فیس کرنا پڑ رہا ہے، ایک بہت بڑا ایشو ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ یہاں پہ 5 ڈفرینٹ بلاکس ہیں، جی سینئر سٹوڈنٹ بلاک ہے، مسجد بلاک ہے، کوآپریٹو بلڈنگ ہے، ایک گارڈین بلاک ہے اور ایل ڈی اے بلڈنگ ہے۔ یہ 5 بلڈنگز جو سول سے ریلیٹڈ ہیں، لوگ جانتے ہیں۔ اچھا، تو اب جو 4 بلاکس بنے ہوئے ہیں، اب جو سینئر سے جو سول جج بلاک ہے، مسجد بلاک ہے، یہ 4 منزلہ بلڈنگ، کوآپریٹو 5 منزلہ بلڈنگ، ایل ڈی اے 6 منزلہ بلڈنگ، لفٹیں ہماری پراپر چل نہیں رہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ جو جج صاحب ہیں وہ سینئر سول جج بلاک میں بیٹھے ہوئے ہیں فرسٹ فلور پہ، اور ان کا علمت جو ہے وہ ایل ڈی اے بلڈنگ میں 6ٹھے فلور پہ بیٹھا ہوا ہے۔ اب ایک وکیل صاحب اگر فائل آپ کی نہیں لگی ہوئی تو آپ وہ بھاگ بھاگ کے تھک جاتے ہیں ان رستوں میں، اور جو جج صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ایل ڈی اے 6ٹھے پہ، ان کا علمت جو ہے وہ سینئر سول جج بلاک میں فرسٹ فلور پہ بیٹھا ہوا ہے۔ میننگ ہے بھائی کہ عجیب سا ایک سسٹم ہے۔ وہ بھائی اپنی چارپائیاں تو درست کر لیں، آپ کیوں نہیں علمت جو ہے وہ جج، وہ تمام آپ کا سٹاف جو ہے وہ قریب ترین بیٹھتے، تاکہ اگر کوئی فائل نہیں لگی، اگر کوئی پرابلم ہے تو امیڈیٹلی وہ چیزیں ریڈریس ہو سکیں۔ وہ یہ کافی عرصے سے یہ مسئلہ چل رہا یہ ہے، بہت مطلب زیادہ، آج کا نہیں ہے یہ۔ اور ہوتا کیا ہے کہ جب میں آگے آپ کو جو بات بتا رہا تھا کہ جو ججز کو کمرے پسند نہیں آتے، کورٹ روم پسند نہیں آتے، یہ اس کا بیسک نتیجہ ہوتا ہے۔ پہلے انیشلی اکٹھے ہی بیٹھے ہوتے ہیں، تو جج صاحب کو پتہ چلتا ہے کہ جی ابھی ایل ڈی اے میں 6ٹھے فلور پہ ہوں، تو 6ٹھا فلور بعض کا لفٹیں بھی خراب ہوتی ہیں تو اتنی اوپر چڑھنا پڑتا ہے، تو یہ اچھا نہیں ہے۔ علمت ان کا بالکل ساتھ بیٹھا ہوا ہے، انہیں پتہ چلتا ہے کہ سینئر سول جج بلاک فرسٹ فلور پہ ایک بڑا اچھا کورٹ روم خالی ہو گیا ہے، تو وہ فوری طور پہ کوئی اپنے سورسز لڑا کے تو اس پہ قبضہ کر لیتے ہیں۔ علمت بیچارہ 6ٹھے فلور پہ بیٹھا ہوتا ہے، ججز صاحب اپنا فرنیچر اٹھاتے ہیں اور بھاگ کے آ کے وہ فرسٹ فلور پہ قبضہ کر لیتے ہیں، تو اس علمت وہیں رہ جاتا ہے اور یہ صاحب یہاں پہ آ جاتے ہیں، اور یہ بھاگم بھاگ رہتی ہے۔ پھر اگر آپ دیکھیں تو ایک بہت بڑا ایشو ہے جس کو مزید ریڈریس ہونا چاہیے، کچھ حد تک ہوا لیکن ابھی بھی اس میں مسائل ہیں، جو ہیں گارڈین کورٹس۔ ہماری گارڈین کورٹس میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو پیش کرنا ہوتا ہے، اور وہ تو پہلے ہی بڑے پریشان ہوتے ہیں اور مینٹل سٹریس میں ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے ماں باپ کے درمیان جھگڑا چل رہا ہوتا ہے، اور جن کے ماں باپ کی لڑائی ہو رہی ہو وہ بچے ذہنی طور پہ تو پہلے ہی تباہ حال ہو رہے ہوتے ہیں۔ اب ہم کیا کرتے ہیں کہ ان بچوں کو جن جنرل کورٹس میں ہم لا کے، تو مجرم بھی وہاں پیش ہو رہے ہوتے ہیں، ملزم بھی پیش ہو رہے ہوتے ہیں، اور پروفیشنل لیٹیگنٹس بھی پیش ہو رہے ہوتے ہیں، تو وہ جو بچے ہیں جب وہ وہاں پہ آتے ہیں اور ان لوگوں کو دیکھتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ جو مینٹلی سٹریسڈ آدمی ہے اس کی انکلینیشن کرائم کی طرف پہلے ہی زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ مینٹلی ڈپریسڈ ہے، وہ تو پہلے ہی معاشرے سے تنگ ہے۔ تو ایسے جو بچے ہوتے ہیں ان کا جرم کی طرف بڑھنا، ان کا نیگیٹو ایکٹیویٹیز کی طرف انکلائنڈ ہونا، یہ نیچرل ہو جاتا ہے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں گارڈین بلاک کو بالکل تھوڑا سا آئسولیٹ کرنا چاہیے، بالکل آئسولیٹڈ ہو، وہاں پہ کسی مجرم کی آمد و رفت نہ ہو، بالکل کسی پروفیشنل لیٹیگنٹ کی آمد و رفت نہ ہو، تو اس کو بالکل آئسولیٹ کرنا چاہیے۔ لیسٹ اینڈ لاسٹ یہ بتائیے گا کہ ذوالفقار بھائی، وکلا کا اتنا ہیکٹک پروفیشن ہوتا ہے، بہت زیادہ سٹریس میں رہتے ہیں، اپنے کیس کو ویل پریپیئر کرنے کے لیے اس میں کافی تگ و دو کرنی پڑتی ہے، بہت زیادہ پڑھنا پڑتا ہے، کئی مرتبہ 12 گھنٹے پڑھنا پڑتا ہے۔ اٹ مینس کہ کافی اسٹریسفل ورک ہوتا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کی تدارک کرنے کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ اسپورٹس ایکٹیویٹیز بھی وکلا کے لیے ہونی چاہیے؟ ڈیفینیٹ، دیکھیں جو ہیلدی ایکٹیویٹیز ہیں نا، جو اسپورٹس ایکٹیویٹیز ہیں، جو سوشل ایکٹیویٹیز ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کسی بھی ہیلدی معاشرے کی وہ جان ہوتی ہے، کیونکہ جب آپ صرف سٹریس میں رہیں گے نا، یہ بچے ہی نہیں ہیں، اگر آپ بھی مسلسل سٹریس میں رہیں گے تو جو منفی رویے ہیں وہ پروان چڑھتے ہیں، اور جہاں پہ ہیلدی مائنڈ ہوگا، فریش مائنڈ ہوگا، وہ
हेल्दी माशरे को जन्म देता है। और डेफिनेटली हमारे इस जो प्रोफेशन है, हम हमेशा आगे भी अपने कैबिनेट्स के साथ इस डिस्कशन में रहते हैं कि जी आप मुख्तलिफ जो है ना एक्टिविटीज़, हेल्दी एक्टिविटीज़, उसमें स्पोर्ट्स इवेंट्स छोटे छोटे जो जिनको हम एंजॉय कर सकते हैं, ठीक है, वो डेफिनेटली बच्चों वाले तो नहीं होंगे, लेकिन हमारे लेवल के डिफरेंट स्पोर्ट्स इवेंट्स होने चाहिए क्रिकेट, और हम उन इवेंट्स को एंजॉय करें, हम उनमें पार्टिसिपेट करें, ताकि ये जो हमारा मुश्किल स्ट्रेस है जो हमारे प्रोफेशन की, हम इससे किसी तौर पे बाहर आ सकें और ज़्यादा बेहतर अंदाज में और दोबारा से फ्रेश होके ज़्यादा विगरसली हम अपने प्रोफेशन को परफॉर्म कर सकें। स्पेशली ये जो हमारी छुट्टियां होती हैं उनमें ज़रा अगर हो जाए, ताकि हम जब आफ्टर स्पैन ऑफ वीकेंड जो हैं वो आएँ, ये जो अगस्त की छुट्टियां होती हैं। हाँ, अगस्त में भी ना एक प्रॉब्लम स्टार्ट हो गया ना कि पहले हम काफ़ी हद तक फ्री माइंड रहते थे कि अगस्त में नॉर्मली जो इवन सेशंस कोर्ट थी वो भी बहुत ज़्यादा रश वर्क नहीं रखते थे, वो भी फ्री माइंड करते थे कि ठीक है एक माह का टाइम, क्योंकि सेशंस में 20 दिन की छुट्टियां होती थी, तो वो टाइम देते थे कि वकला अपनी फैमिली को टाइम दे सकें, बच्चों को टाइम दे सकें। तो लेकिन ये पिछले को 2-3 साल से जजेस तो 20 दिन की छुट्टियों पे होते हैं, तो लेकिन वो पूरा महीना जो है ना वो काम वो जानबूझ के ज़्यादा लगाया जाता है कि ताकि वकला अंगेज रहें और वकला छुट्टियों पे ना जा सकें। फिर इससे बड़ा जुल्म हो रहा है हमारे साथ कि पहले बच्चों को भी अगस्त में छुट्टियां होती थी और हम भी अगस्त में फ्री होते थे। अभी ये हो रहा है कि बच्चों की जो छुट्टियां हैं वो 14 अगस्त तक ख़त्म हो जाती हैं और हम बामुश्किल फ्री हो पाते हैं, तो हम अपनी फैमिली को उस तरह से टाइम नहीं दे पाते, उनके साथ वो इंजॉय नहीं कर सकते जो हम ऑलरेडी करते थे। जी व्यूअर्स, आपको आपने देखा कि हमने ये सीनियर लॉयर हैं जुल्फ़कार अहमद भट्टी, इन्होंने अपने कीमती टाइम से हमें कितना अपने तजर्बे से हमें इस्तिफ़ादा हासिल करवाया। इनकी हमने जो नपी तुली बातें और हर एस्पेक्ट में आपने देखा कि कितना इन्होंने एक नपे तुले अल्फाज के अंदर तमाम चीज़ों की इंटरप्रिटेशन बहुत अच्छे तरीके से की। ये चूँकि सिविल के प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं और स्पेशलिटी इनकी सिविल में है, और केसेस जो हैं वो ऐसे होते हैं कि जिनके बारे में या जिनको अडॉप्ट करना वो हर लॉयर की कैपेबिलिटी नहीं होती, लेकिन ये चूँकि इनका पैशन है, बल्कि ये इस प्रोफेशन के साथ जो है बहुत ज़्यादा लॉयल हैं ईमानदारी के साथ, और इन्होंने टिप्स भी बताई जो आने वाले हमारे नए हजरात हैं, नए वकला दोस्त हैं उनके लिए, और लोगों को भी बताया कि वो अवेयरनेस हासिल करने के लिए और फीमेल को भी कि वो लाजमी इस प्रोफेशन को ज्वाइन करें। इन तजर्बात से हमने बहुत ज़्यादा आज बहुत कुछ सीखा है, और आइंदा भी इंशाल्लाह, क्योंकि हमें अब पता चल गया कि ये सिविल के जो है वो मंजे हुए लॉयर हैं, तो डेट्स वाई इंशाल्लाह इनको इन फ्यूचर हमें अपने प्रोग्राम में लोगों की रहनुमाई के लिए, सिविल मैटर्स में रहनुमाई के लिए इनको जो इनका कीमती टाइम होगा उसमें से इनसे गुजारिश करेंगे कि वो आके हमें जो है वो अपनी राय से, अपने मुफीद मशवरों से जो है वो एक्सप्लेन करें, वजाहत करें, ताकि लोगों के लिए आसानियाँ पैदा हो सकें। अभी तक के लिए इतना ही, नेक्स्ट किसी गेस्ट के साथ फिर हाजिर होंगे। थैंक यू वेरी मच, जुल्फ़कार भाई। थैंक यू ब्रदर, थैंक यू।